अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी अम्मी हमेशा कहा करती थी, अगर किसी काम को करने से पहले उसमें ना डाल दी जाए, तो वो काम सिरे नहीं चढ़ता, यानी वो काम पूरा नहीं होता। इसीलिए किसी भी काम में ना नहीं डालनी चाहिए। और फिर हमने ज़िंदगी में बहुत बार मुशाहिदा किया, आज़माया कि किसी काम के शुरू में अगर हमने यानी कि ना पड़ जानी अगर उसमें, तो वो काम डिले हो जाता था या फिर वो होता ही नहीं था। दूसरा, वो कहती थी कि जब भी कोई काम कहे तो हमेशा बिस्मिल्लाह कहकर उस काम को कर दिया करें और इनकार ना किया करें। तो जब आप ऐसा करोगे तो वो काम मुकम्मल हो जाएगा और जल्दी हो जाएगा। काम में बरकत भी होती है और उस काम में खैर भी होती है। अगर कोई शर भी हो तो अल्लाह ताला उस शर से बचा लेते हैं। इसके लिए वो हमें एक बहुत प्यारी कहानी भी सुनाया करती थी। वो हमें पुराने ज़माने की एक कहानी सुनाया करती थी कि पुराने ज़माने में ये जो जानवर होते थे, परिंदे होते थे, ये इंसानों की बोली जानते थे और ये जब बोलते थे तो इंसान भी इनकी बोली समझ सकते थे। तो जो ये बातें करते थे तो उनको समझ आ जाती थी। तो एक बहुत गरीब घर था जहाँ पर खाने के लिए भी कुछ नहीं होता था। उनके घर में बहुत फाके होते थे और वो लोग फाकों से कई दिन भूखे प्यासे रहते थे। तो बहुत ही बुरे हालात थे उनके। तो एक दफ़ा उनकी मंडेर पर, छत की मंडेर पर आकर एक कौवा बैठा, तो काँय-काँय कर रहा था। तो उन्होंने कहा, कौवे को क्यों शोर कर रहे हो? तो कौवा कहता, आओ मैं तुम लोगों को एक जगह पे लेके जाता हूँ, तो तुम सब घर वाले आओ। तो उनको सब घर वालों को एक दरख्त के नीचे ले गया, दूर किसी जगह पर जंगल में। तो दरख्त के नीचे जाके उनको कहा कि अब यहाँ पर तुम लोग एक रात गुजारो, फिर देखना तुम लोगों को क्या कुछ मिलेगा। तो वो जब अब उन्होंने कहा कि रात गुजारने के लिए तो हमें यहाँ पर कुछ लकड़ियाँ भी लेके आनी पड़ेगी जलाने के लिए और कोई खैमा लगाना पड़ेगा। तो वो अपने एक बेटे को कहता है कि जो बड़ा घर का सरदार होता है, वो बड़ा बुज़ुर्ग उनका, वो कहता है कि जाओ बेटा लकड़ियाँ लेके आओ। वो कहता है बिस्मिल्लाह। तो वो बिस्मिल्लाह कह के लकड़ियाँ लेकर आता है। दूसरे बेटे को कहता है जाओ बेटा तुम पानी लेकर आओ कुएँ से। तो वो कहता है बिस्मिल्लाह। तो बिस्मिल्लाह करके वो पानी लेके आता है। इसी तरह वो सबको जिस बच्चे को जो भी काम बताता है, तो हर कोई कहता है बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह करके काम करते हैं। तो वो इतने फर्माबरदार बच्चे थे और हर काम में बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह कर रहे थे। तो नेक जिन वहाँ पे रहता था दरख्त के ऊपर। तो जब उसने देखा कि ये इतने फर्माबरदार हैं इसके बच्चे और इन्होंने इतनी यानी कि हर काम में बिस्मिल्लाह कर रहे हैं, तो फिर वो कहता है कि इस दरख्त के नीचे से ज़मीन को खोदो, तो देखना तुम लोग को क्या मिलता है। जब वो ज़मीन खोदते हैं इतना ज़्यादा ख़जाना मिलता है और वो ख़जाना लेके घर आ जाते हैं और उनकी खूब यानी कि उनके दिन बदल जाते हैं और वो अपना घर बनाते हैं और खूब उनके घर में रिज़्क़, खाना पीना वो लोगों में भी इतना तकसीम करते हैं। तो उनका एक हमसाया था, वो देख के कहता है कि ये तो इतने गरीब थे, इनके पास कहाँ से इतना ज़्यादा खाना आया, इतना ज़्यादा पैसा कहाँ से आया, इतनी दौलत कहाँ से आ गई। तो उसने जब राज़ पूछा तो उसने कहा कि हमारे ना इस तरह मंडेर पे कौवा बैठा। तो उसने सारा बताया, सारा किस्सा सुनाया। तो उसने कहा चलो ठीक है मैं भी जाता हूँ उस दरख्त के। वो भी जंगल में गया अपने घर वालों को लेके। तो जब वो उस जंगल में गया तो उसने जाके उसी दरख्त के नीचे पड़ाव किया। तो उसने अपने बड़े बेटे से कहा कि बेटा जाओ तुम लकड़ियाँ लेकर आओ। तो आगे से गुस्से से कहता क्यों, तू सड़ के मरना। तो फिर दूसरे बेटे को कहता जा पुत तू पानी लेके आ। तो कहता क्यों, तू डूब के मरना। तो इस तरह वो जिसको जो भी काम बताता था अपने बच्चे को, तो वो आगे से उल्टा जवाब देते थे, बजाय काम करने के तो उल्टा बाप के गले पड़ते थे। तो नाफरमानी इस तरह। तो जिनको बड़ा गुस्सा आया उसने कहा कि हैं ये इतनी बदतमीज़ बच्चे हैं, इतनी बदतमीज़ी करते हैं, नाफरमान है और बिस्मिल्लाह कहने के बजाय, अल्लाह का ज़िक्र करने के बजाय उल्टा नाफरमानी कर रहे हैं। तो उसने गुस्से से कहा कि ये ज़मीन खोदो, यहाँ से तुम लोग को कुछ मिलेगा। जब ज़मीन खोदते हैं तो अंदर से खाक निकलती है, यानी कि वो देखते हैं तो अम्मी कहती स्वाह निकली, स्वाह लेके घरे आ गए। तो यानी कि वो फिर कहते हैं आके कि हमें, तुम्हें तो इतनी दौलत मिल गई, हमें तो कुछ भी नहीं मिला। तो वो कहता है कि अल्लाह, तो वो कौवा आता है और कौवा आके बताता है, वो कहता है ये इनको अल्लाह ताला की माँ बाप की फर्मा बरदारी और अल्लाह का ज़िक्र करने पे इनको मिला कि हर काम बिस्मिल्लाह से करते थे। तो अम्मी कहती थी घर के जो तुम लोगों के ना बरकतें हैं, रहमतें हैं, ये सारी ये फर्माबरदारी में है कि जब कोई भी बड़ा आपको कोई भी काम कहे, कोई बड़ा आपसे कोई बात करे, कोई काम कहे, तो आप आगे से बिस्मिल्लाह कह के काम किया करो और आगे से ऐसे ना किया करो अच्छा करते हैं, अच्छा उठते हैं, ये वो इस तरह ना किया करो। इससे घर में बेबरकती आती है। और आजकल हर बंदा परेशान है, आजकल के हालात से हर बंदा परेशान है। हर बंदा यही कहता है हमारे घर में बरकत नहीं है, हम इतना पैसा कमाते हैं। पहले सिर्फ घर में एक बंदा होता था कमाने वाला और सारे बंदे खाने वाले होते थे। एक सिर्फ सरबराह होता था, बड़ा फ़र्द कमाने वाला, और 10-15 लोग खाने वाले होते थे और घर में माशाल्लाह सब खाते थे, पीते थे, पहनने को सोता था, सब कुछ होता था। अब क्या है, अब अगर घर में 10 लोग हैं तो 8 लोग कमाने वाले हैं, लेकिन फिर भी बरकत नहीं है। फिर भी हर वक्त रोना है, पिटना है कि जी महंगाई इतनी है, हमारे ख़र्चे पूरे नहीं होते, हमारे लिए कुछ नहीं है, मर गए, डूब गए। अब हर वक्त। तो इसकी सिर्फ एक ही वजह कि नाइत्तफ़ाक़ी
نافرمانی کہ اب نہ بڑوں کا احترام رہا، نہ وہ فرما برداری رہی، اور نہ ہی وہ اللہ کا ذکر رہا۔ تو وہ بس بسم اللہ کی کمی ہے اور اس فرما برداری کی کمی ہے جس کی وجہ سے یہ حالات ہمیں فیس کرنے پڑ رہے ہیں۔ بڑوں کا احترام کرنا اور ان کی بات کا حکم ماننا اور ان کے آگے فرما برداری سے سر جھکائے رکھنا، اور ہر کام کو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے شروع کرنا اور نافرمانی نہ کرنا، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ برکتیں ڈالتا چلا جاتا ہے اور ہماری زندگیوں میں برکتیں شامل کرتا چلا جاتا ہے۔ اور جو ہماری نافرمانیاں ہیں، بدتمیزیاں ہیں، جو ہم لوگ آگے سے یہی جو ہے ہماری بے برکتی کا باعث بنتے ہیں۔ ہم نے بہت بار ایسا دیکھا کہ امی کھانا بنا رہی ہوتی تھیں، جیسے کوئی مہمان آئے ہوئے ہیں، جیسے فرض کریں کہ کوئی 10 مہمان ہیں تو امی نے ان کے لیے کھانا بنانا، تو 10 اور آ جانے اچانک بتائے بغیر، تو لیکن امی نے بالکل نہ گھبرانا، امی نے کہنا پریشان نہ ہونا، امی نے کہنا ہم نے کہنا ہائی امی اب کیسے ہوگا، کھانا تو ہم نے اتنا بنایا، تو یہ تو ماشاءاللہ اور مہمان آ گیا، اب کیسے کریں گے؟ تو امی نے کہنا میرے تے چھاڑ دو، اللہ تعالیٰ برکت پائے گا۔ اور امی یقین کرے، امی کا اتنا یقین ہوتا تھا، امی نے آیت الکرسی پڑھنی، درود شریف پڑھنا، اور امی نے پھونک مار دینی ہے کھانے پہ، امی نے کہنا انشاءاللہ اب اللہ تعالیٰ برکت ڈالے گا، پورا آ جائے گا۔ اور آپ یقین کریں کہ امی کا توکل ایسا تھا اور ایمان ایسا تھا، اور وہ چاہے وہ بھی سب مہمان کھانا کھا لیتے تھے جن کے لیے بنائے، اور مزید جو اوپر سے مہمان آ گئے وہ بھی کھانا کھا لیتے تھے، اس کے ہم سب نے بھی خوب پیٹ بھر کے کھانا کھانا، اس کے باوجود بھی کھانا بچ جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ ایسی برکت ڈالتا تھا، ایسی برکت ہوتی تھی اس میں، ایسی خیر ہوتی تھی کہ وہ ابھی کھانا بچا بھی رہتا تھا۔ یہ تو ہم نے خود کئی دفعہ آزمایا، اور امی کی بات ہم نے ایسی گرے باندھی، ایسی دوپٹے کے ساتھ باندھی، کیونکہ امی ہمیشہ ہر بات کو کہتی ہوتی تھی، جب بھی ہمیں کوئی بات سمجھانی ہوتی تھی امی کہتی تھی انہوں اپنے دوپٹے نال گھٹ کے باندھ کے گرا لا کے گنڈ لا کے باندھ لو۔ تو یعنی کہ ان کا یہ خیال ہوتا تھا کہ اس کو مرتے دم تک یاد رکھنا، کبھی بھولنا نہ، اس کو اپنے دوپٹے کے ساتھ باندھ لو، اپنے دماغ کی گرہ کے ساتھ لگا کے باندھ لو اس بات کو۔ اور یہ بات آج بھی ہم آزماتے ہیں، یعنی کہ جب بھی کبھی ہم ایسے کھانے پہ، ویسے تو اللہ کا ذکر کرتے ہوئے انشاءاللہ وہ بسم اللہ پڑھ کے اور اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے ہی کھانا بنانا چاہیے، تو اس سے ذائقہ بھی آتا ہے، خیر بھی آتی ہے، برکت بھی آتی ہے، اور اللہ تعالیٰ رزق میں اور مزید اضافہ فرماتا ہے۔ تو لیکن اگر آپ ساتھ ہی کہ اس نیت کے ساتھ بھی کہ اگر کوئی مہمان جتنے بھی ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ اس میں ایسی خیر و برکت ڈالتا ہے کہ سب کو پورا آ جاتا ہے۔ اور ہم نے خود یہ کئی دفعہ آزمایا، تو امی کی ایسی باتیں تھیں، ایسا یقین تھا کہ ہم نے ان کو پورا ہوتے ہوئے دیکھا، اپنی زندگیوں میں دیکھا، اور آج بھی ہم اپنی زندگیوں میں ان کو پورا ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ تو جب بھی آپ لوگ یعنی کہ کھانا بنائیں، کچھ بھی کریں، گھر میں کوئی کام کریں، تو اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، اللہ سے مدد مانگتے ہوئے کریں، تو انشاءاللہ خیر و برکت ہوگی۔ امی کو خود بھی قناعت بہت پسند تھی۔ امی کہتی تھی تھوڑے میں خوش رہنا سیکھ لو۔ امی کہتی تھی خوشی تو خوشی ہوتی ہے، وہ اس میں زیادہ ملے یا کم ملے اس میں کیا ہے۔ تو امی کہتی تھی آپ انسان خوش قسمت وہ ہے جو تھوڑے میں خوش رہنا سیکھ لے، تو جس کو تھوڑے میں بھی خوش رہنا آ گیا تو وہ خوش نصیب انسان ہے۔ تو ہمیشہ قناعت سکھاتی تھی۔ تو قناعت کے بارے میں بھی میں آپ کو بہت اچھی اچھی باتیں بتاؤں گی، امی کی یادیں، امی کی حکایتیں، امی کی باتیں، کہ جو وہ ہمیں تھوڑے میں خوش رہنا کس طرح انسان سیکھ سکتا ہے، کہ انسان کے پاس تھوڑا ہو لیکن پھر بھی وہ خوش رہے اس میں، اور اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھے۔ تھوڑے میں صبر کرنا، خوش رہنا، اور اس میں گزارا کرنا، اور اس کو اپنی زندگی کا خوشگوار لمحہ اور خوبصورت زندگی گزارنے کا اصول میں آپ کو انشاءاللہ اگلے پارٹ میں بتاتی ہوں۔ ماں کی باتیں، ماں کی یادوں کے ساتھ کنٹینیو رکھیں گے انشاءاللہ۔ ملاقات ہوگی آپ سے اگلے پارٹ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔